सारा मामला लालच का है जी, पैसे का है। ड्रामा रचाया कि जी कोई डाकू आए हैं और उन्होंने उसको कर दिया। दूसरे लोगों ने और उसके हस्बैंड ने, पांचों ने मिलके तो उसको मारा। तो मैं वहाँ पहुँचा हूँ, तो मेरे पहुँचने से पहले ही वो वहाँ पर मौजूद थे। तो उसने कहा कि जी बख्तावर बाजी मर गई हैं। अल्लाह। मैं वहीं पे गिर पड़ा और मैंने अपना मोबाइल उसको दिया। मैंने कहा 15 पुलिस वालों को कॉल करो। मैंने जाकर देखा बेटी को, तो उसकी हालत इतनी दर्दनाक और कर्दनाक थी। बहुत ही गाज़िबाना तरीके से उस बेचारी को शहीद किया था। वो रोज़े में थी। अल्लाह। जब चूल्हा फटता है तो बहू ही क्यों मरती है? जब कोई नशई करता है तो बीवी को क्यों करता है? किसी और को खराश भी नहीं आई। मेरी बेटी को नहीं मरना था। मेरी उस मासूम बेटी जो 29 साल की मेरी प्यारी सी बंतो थी, मुझे उसकी कब्र में ठंडक चाहिए। अस्सलाम वालेकुम जी, इस वक्त मैं लाहौर के इलाका शादमान में मौजूद हूँ। ये आप मेरे पीछे घर देख सकते हैं, ये उस बेटी का घर है जो कल हो चुकी है। घरेलू नाचाकी से मसला शुरू होने वाला एक पल तक पहुंचा। लड़की के वालिद से बात करते हैं, तमाम तर तफसील जानने की कोशिश करते हैं कि ये वाक़या कैसे हुआ। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त खातून के वालिद मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, मुझे बताइएगा कि ये सारा मामला क्या है? सारा मामला लालच का है जी, पैसे का है। मेरी बेटी को मार के तो उन्होंने ड्रामा रचाया कि जी कोई डाकू आए हैं और उन्होंने इसको कर दिया। हालांकि दूसरे लोगों ने और उसके हस्बैंड ने, पांचों ने मिलके तो उसको मारा और मार करके उसकी जायदाद पे और पैसे पे और जो भी चीज़ें थी उनको अपने नाम ट्रांसफ़र। डेफिनेटली 3 बच्चे थे, तो वो यही समझ रहे थे कि ये ड्रामा हमारा अगर कामयाब हो गया तो हम ऑटोमेटिकली उस जायदाद के मालिक बन जाएंगे, तो उसको हासिल कर। सर, बेटी की जानिब से कभी आपको आगाह किया गया हो कि अब जी मेरे साथ इस तरह के मामलात हैं, या कोई उनकी कोई प्लानिंग जाहिर करी हो उन्होंने? देखें, इस तरह की कोई बात भी अगर कोई ओपनली होती तो मैं उसको एक दिन पहले रजिस्ट्रियाँ उन चीज़ों की क्यों देता, या एक खतीर रकम जो मैंने उसको दी है वो जस्ट ये एक दिन पहले मैंने उसको दी है। उसी रात को उसने मेरी बेटी को मारा। तो इन्होंने असल में ड्रामा ये किया था फैमिली ने कि जी जैसे हम दोनों आपस में सेपरेट यानी कि हो गए हैं, फैमिली माँ और बेटे लहदा हो गए हैं, तो अब इस बुनियाद पर उसने मुझसे अपनी चीज़ें मांगी जो कि मैंने उसको दे दी कि जी अब हम अलहदा हैं, तो चूँकि आपने जो बेटी को शरई हिस्सा दिया उस हिस्से को आप हमें उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी दे दें, जो मैंने दे दिए, और प्लस जो कैश था वो भी दे दिया इनको, पूरी पेमेंट अदा कर दी। तो इन्होंने उसको करने के लिए रात को मेरी बेटी को ये कि वो गाड़ी भी उससे शायद मेरी बेटी को जीती थी, वो भी अपने नाम कराने के लिए उस पर दबाव डाला और फिर प्लानिंग करके, पूरी प्लानिंग है, उस प्लानिंग के तहत इन्होंने मेरी बेटी को मार दी। तो सर, आपको कब खबर मिली कि बेटी जो है अब इस दायरे फ़ानी से कूच कर गई? जी, मुझे सुबह 7:05 पे लड़के की माँ ने कॉल की, जो कि डिफेंस में रहती थी, और उसने मुझे कहा कि मैं डिफेंस से निकल रही हूँ, तो इन मियाँ बीवी का झगड़ा हो गया और आप भी पहुँचे। मेरे घर से 3-4 मिनट का रास्ता है उनके घर का। तो मैं वहाँ पहुँचा हूँ, तो मेरे पहुँचने से पहले ही वो वहाँ पर मौजूद थे और 1122 की गाड़ी भी थी। मैं अंदर गया हूँ तो छोटी लड़की जो काम करती है बच्चों को खिलाने वाली, मैंने उससे पूछा क्या हुआ है, तो उसने कहा कि जी बख्तावर बाजी मर गई हैं। अल्लाह। अब मैं वहीं, मेरे दिल पे पता नहीं बस कैसे बचाऊं, मैं जानता हूँ मेरा खुदा। और फिर 1122 वाला आया, उसने कहा कि जी आप कौन हैं? मैंने कहा जी मैं बख्तावर का बाप हूँ। मैंने कहा अभी बख्तावर को क्या हुआ है, क्यों 1122 वाले आए हुए? तो उसने कहा जी उसकी तो डेथ हो गई हुई है। मैं वहीं पे गिर पड़ा और मैंने अपना मोबाइल उसको दिया। मैंने कहा 15 पुलिस वालों को कॉल करो। तो उसने 15 पे कॉल की। उसके बाद सुबह 7:15 बजे का टाइम था, पुलिस की आमद स्टार्ट हो गई। वो पुलिस वाले आए, फिर उन्होंने सारा केस टेक ओवर कर लिया। मैंने जाकर देखा बेटी को, तो उसकी हालत इतनी दर्दनाक और कर्दनाक थी।
وہ ناقابل بیان ہے. ان ظالموں نے اس کو بہت ہی برے طریقے سے، بہت ہی ظالمانہ، بہت ہی غاصبانہ طریقے سے اس بیچاری کو شہید کیا تھا. وہ روزے میں تھی اللہ اور یہ انہوں نے مجھے یہ کہا کہ جی یہ ڈاکو آئے تھے 2 تو وہ کر کے چلے گئے. پولیس کو بھی انہوں نے فرسٹ یہی بیان دیا جی. اور بس یہ پھر جب آپ کے سامنے یہ بیان آیا، آپ کو بتایا گیا کہ گھر میں ڈاکو داخل ہوئے تھے، انہوں نے اپنی کارروائی کرتے ہوئے بیٹی کو جو ہے وہ قتل کر دیا، تو پھر جب پولیس نے اپنی انویسٹیگیشن کی تو آپ کو حقائق کا پتہ چلا، تو پھر اس وقت آپ کا کیا رد عمل تھا سر؟ ظاہر ہے پھر میں کیا کر سکتا، میری بیٹی تو چلی گئی نا، وہ تو اس دنیا میں نہیں ہے. اب یہی ہے کہ ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور یہ بھی میری بیٹی کے قریب ہی کہیں یا کہیں اور کسی نامعلوم قبرستان میں دفن ہو سب کے سب، تو ہی مجھے سکون آئے گا اور چین ملے گا. جیسے لڑکے کے بارے میں ایک بات سننے کو مل رہی ہے کہ وہ آئس کا نشہ کرتا تھا، وہ اکثر نشے میں رہتا تھا، تو یہ بھی بڑی وجہ آپ کو لگتا ہے کہ سر ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، جب چولہا پھٹتا ہے تو بہو ہی کیوں مرتی ہے؟ جب کوئی نشئی کرتا ہے تو بیوی کو ہی کیوں کرتا ہے؟ اپنی ماں کو، اپنی بہن کو یا اپنے بچے کو ہی کیوں نہیں مارتا، جو کہ شاید ایک تھپڑ بھی نہیں کھا سکتا ہوتا، اس کو مار دیتا؟ تو کسی کی بیٹی کو کیوں مارتا ہے؟ نشہ نہیں ہوتا، یہ ارادہ ہوتا ہے. نشہ اگر کرے تو کسی اور کو مارے، کسی اور کو خراش بھی نہیں آئی، میری بیٹی کو نہیں مرنا تھا اور اس کو اس طریقے سے مارا ظالمانہ طریقے سے. تو سر جو بیٹی کی اولاد ہے، بچے ہیں، وہ ابھی آپ کی تحویل میں ہیں یا وہ اپنے دادیال کے پاس ہیں؟ جی وہ ان کو خود ہی اس کی اپنی کرنے کے بعد میری بیٹی کو اپنی پھپھی کے گھر چھوڑ کے آیا تھا. وہ بچے وہیں پہ ہیں، 3 بچے. بچوں کی سر اس وقت کیا ریمارکس ہیں؟ یقیناً وہ تو اپنی والدہ کو بھی تلاش کر رہے ہیں. جی ظاہر سی بات ہے، اب میں تو ابھی تک آپ کے سامنے یہاں بیٹھا ہوں، اپنے رونے رو رہا ہوں، اپنی بیٹی کی جان کو رو رہا ہوں. فارغ ہوتے ہیں تو کچھ دیکھتے ہیں. جی تو پولیس کا سر کیسا رویہ ہے؟ آپ سیٹسفائی ہیں ان پولیس کی کارکردگی سے؟ سیٹسفائی ہیں؟ ہاں جی، میں تو بالکل، مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، بٹ میں سمجھتا ہوں کل انہوں نے بہت کارروائی کی ہے، کافی لوگ آئے، کافی انہوں نے اس کو ذاتی طور پہ جیسے کہ انسانی ہمدردی پہ بھی ہوتا ہے لیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میرے خیال میں کوئی کسر نہیں ہے. سب بیٹیوں والے ہیں، میں نے ان کو اتنی کہا ہے، بات کی ہے، میں نے کہا جی کہ آپ سب کی بیٹی ہیں، اس کو اپنی بیٹی سمجھ کے اللہ کو ناظر جان کے جو انصاف ہے وہ کر دیجیے گا. باقی ظاہر سی بات ہے، میری درخواست یہ ہے، میری ریکویسٹ یہ ہے، ایک باپ کی مظلوم کی درخواست ہے کہ اس کیس کو CCD والوں کے پاس دیا جائے تاکہ فوری انصاف مہیا ہو مجھے، اور جو سچ ہو اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے. مجھے کوئی بے انصافی یا کوئی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں چاہیے، لیکن میری اس معصوم بیٹی جو 29 سال کی میری پیاری سی بنتو تھی، مجھے اس کی قبر میں ٹھنڈک چاہیے. کیا کوئی سوچ سکتا ہے کہ جب اس کے گردن کو کاٹا گیا ہوگا اور اس کو ٹانگوں بازوؤں سے پکڑ کے وہ کس درد میں مبتلا رہی ہوگی؟ وہ تکلیف خدا را سب لوگ اپنی بیٹیوں کے لیے محسوس کریں جو فیصلہ کرنے والے ہیں، اور اس فیصلے کے تحت میری بیٹی کو انصاف دلائے اور CCD کو یہ کیس دیا جائے. ناظرین، ہمارے ساتھ مقتولہ کے والد موجود تھے، جو آپ سن سکتے ہیں ان کے الفاظ بھی اس وقت ان کی زبان ساتھ نہیں دے پا رہی، وہ کتنی تکلیف میں ہے، کتنے کرب میں ہے. اللہ پاک ان کو صبر جمیل عطا کرے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ کیس اسی طرح سے شفافیت کے ساتھ اپنے پائے تکمیل تک پہنچے جس طرح سے ابھی تک کی کارکردگی رہی ہے. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.